बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और मैं अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। नाज़रीन और सामीन, आप जानते हैं कि हमारी मुल्की सियासत में बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीलियां हो रही हैं। ख़ास तौर पर हमारी मुल्की सियासत जो है उसमें पहली मर्तबा एक बड़ी अजीब व गरीब सूरत हाल सामने आई है, और वो सूरत हाल ये है कि मुल्क की जो तमाम सियासी कुव्वतें हैं वो दो हिस्सों में तकसीम हो गई हैं। एक वो PDM है जिसमें तकरीबन 13 जमातें जो हैं वो शामिल हैं, और उनके मुकाबले में एक अकेली जमात यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मैदान में मौजूद है। जब से इमरान खान की हुकूमत जो है उसको अदम इत्माद के नतीजे में हटाया गया है, तो उस वक़्त से मुसलसल इमरान खान जो है वो पब्लिक के साथ इंटरेक्शन में है। पहले उन्होंने एक बड़ी तादाद में जलसे किए जो कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में इंतहाई कामयाब जलसे थे। 2 राउंड्स इलेक्शंस के लड़े, जिनमें सूबाई असम्बली के इलेक्शन थे और फिर कौमी असम्बली के इलेक्शन थे, और उन दोनों राउंड्स में वो कामयाब हुए। तीसरा राउंड एक नशिस्त पर जारी था, आज उस पर पोलिंग हुई और अभी तक उसके जो हतमी नताइज हैं वो सामने नहीं आए, लेकिन पॉसिबिलिटी उसमें भी यही है कि इमरान खान दोबारा उस सीट पर भी कामयाब होंगे। इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है वो तीसरे रोज़ में दाखिल हो चुका है, बल्कि आज तीसरा रोज़ मुकम्मल हो चुका है। लाहौर की तारीख़ जो है उसने बड़े अरसे के बाद एक बहुत बड़ा क्राउड देखा है, और वो भी सिर्फ को किराए का क्राउड नहीं था, वो बाकायदा तौर पर एक चार्ज्ड क्राउड था, यानी कि अवाम अपनी मर्ज़ी के साथ कप्तान का जो लॉन्ग मार्च है उसमें शामिल हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या कप्तान का लॉन्ग मार्च जो है वो मुकम्मल होगा, कामयाब होगा या नाकाम होगा। इसमें यकीनन फिर दो राय ही हो सकती हैं। जो उसकी मुखालिफ सियासी कुव्वतें हैं वो यही कहेंगी कि कप्तान का जो लॉन्ग मार्च है वो नाकाम है, बल्कि जो PDM की हुकूमत में मौजूद जो मुख्तलिफ़ किस्म के सियासी रहनुमा हैं, चाहे वो वज़ीर हैं या वैसे हैं, तो उनके बयानात को अगर देखें तो वो कहते हैं जी चंद 100 या चंद हज़ार लोग जो हैं वो लॉन्ग मार्च में मौजूद हैं, जबकि उसके बरक्स या जो टेलीविज़न पर कवरेज मौजूद है उसको देखें तो फिर वो चंद 100 या चंद हज़ार नहीं है, बट एक बड़ी अच्छी खासी तादाद मौजूद है, जिसे हम ये तो नहीं कह सकते कि वो 2, 3, 4 लाख हैं, लेकिन कम अज़ कम हो सकता है कि 1 लाख के करीब या उससे मिलती जुलती या उससे तजावज़ करदा तादाद हो। बहरहाल इशू ये नहीं है, इशू ये है कि लोगों का जो मोमेंटम है, लोग जिस तरीके से चार्ज्ड हैं, वो देखना होता है कि उनकी लोगों की जो पॉलिटिकल पार्टी के साथ कमिटमेंट है उसका लेवल क्या है। अगर हम इस लेवल को देखें, या मैं इस सारे के सारे लॉन्ग मार्च को एक बिल्कुल मुख्तलिफ नुक्ता नज़र से देखता हूँ, और वो नुक्ता नज़र है कि इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने हमारी मुल्की सियासी तारीख़ में जो एक स्टेटस को था, एक हम आहंगी यानी कि एक जैसी जो एक अरसे से सियासत थी उसको तोड़ा है, यानी कि उसने एक तब्दीली का आगाज़ किया है, एक नई सोच का आगाज़ किया है। आप सब जानते हैं कि ये जो धरने होते हैं, जलसे होते हैं, जुलूस होते हैं, या फिर अब गुज़श्ता कुछ सालों से हमारे मुल्क में
لانگ مارچ کی ٹرم یوز ہو رہی ہے، تو ان کا اصل مقصد یہی ہوتا ہے کہ عوام میں اویئرنیس پیدا کرنا اور اپنا احتجاج جو ہے اس کو رجسٹر کروانا۔ لیکن یہ جو موجودہ لانگ مارچ ہے یہ صرف احتجاج رجسٹر کروانے کی حد تک نہیں رہے گا، بلکہ اس سے کہیں آگے بڑھ جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کا جو آبجیکٹو ہے، جو سیاسی مقصد ہے، وہ بہت اچھی طرح اچیو ہو رہا ہے۔ یعنی کہ اگر ہم جو مسلسل ہونے والے جو بائی الیکشن یعنی کہ ضمنی الیکشنز ہیں ان کے نتائج کو دیکھیں تو آگے فرض کریں کہ اگر الیکشن اپنے وقت پر بھی ہوں تو یقیناً وہ اگلے سال سپٹمبر یا اکتوبر میں ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان اینی کیس زیادہ سے زیادہ اس میں 1 سال کا عرصہ ہے، جبکہ حکومت جو ہے وہ اگست تک رہے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مومنٹم پاکستان تحریک انصاف نے بنا دیا ہے وہ اپنی جگہ پر برقرار رہے گا، بلکہ میں یہاں پر یہ بات بھی کہہ سکتا ہوں کہ اگر فری، فیئر اور امپارشل الیکشن ہوتے ہیں تو ان کے نتیجے میں یقیناً پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنے گی، چونکہ پاسبلٹی یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی واضح میجارٹی لے کر آئے گی اور ہو سکتا ہے کہ وہ 2/3 میجارٹی ہو۔ تو جب پی ٹی آئی حکومت میں تھی تو اس وقت عمران خان کہتے تھے کہ میں اگلے 10 سال بھی یہاں پہ موجود ہوں، تو میرے خیال میں اب جس قسم کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اگلے 10 سال پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کم از کم اگر برسر اقتدار نہ رہی تو ملکی سیاست میں ایک نمایاں سیاسی قوت کا رول ضرور ادا کرے گی۔ تو مقصد کیا ہے؟ تو دوسرے لفظوں میں یہ کہوں گا کہ عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ وقت سے پہلے ہی کامیاب ہو چکا ہے، کیونکہ لانگ مارچ جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کر چکا ہے، اور وہ بیسک مقاصد ہیں کہ عوام میں اویئرنیس پیدا کی جائے، اور وہ جو سابقہ لیڈرشپس ہیں یا جو ہماری دوسری جماعتوں خاص طور پر پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپس ہیں، ان کو ریجیکٹ کر دیں، ان کو اس طریقے سے ایکسپوز کر دیا جائے کہ عوام ان کی طرف دوبارہ مڑ کر نہ دیکھیں، اور یقیناً صورتحال کچھ ایسی ہی بن رہی ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے لیڈر عمران احمد خان نیازی صاحب اپنا جو سیاسی آبجیکٹو ہے، اپنی جو لائف آبجیکٹو ہے یا جو ان کی جد و جہد ہے، جو ان کا لانگ مارچ ہے، اس کے جو مقاصد ہیں وہ بخوبی حاصل کر چکے ہیں، اور وہ مقاصد ہیں کہ جو سٹیٹس کو ہے ہماری جو سیاسی زندگی میں سٹیٹس کو ہے اس کو توڑنا، اور وہ سٹیٹس کو ٹوٹ چکا ہے۔ اب دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی، اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نواز یا JUIF جو ہے، دوبارہ وہ اپنی وہ پوزیشن کبھی موجودہ لیڈرشپس جو ہیں ان کی زندگی میں گین نہیں کر سکیں گے۔ اور اس کے بعد کم از کم میں ان جماعتوں میں ایسی لیڈرشپ نہیں دیکھتا کہ جن کی پرسنالٹیز ایسی کرسمیٹکس ہوں، کرشمہ ساز ہوں کہ جو عوام کو اپنے ارد گرد اکٹھا کر سکیں۔ تو اس طریقے سے کم از کم میرا تجزیہ یہی ہے کہ عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ کامیاب ہو چکا ہے، اس نے جو سیاسی سٹیٹس کو تھا اس کو توڑ دیا ہے، اور اب یقیناً عوام کبھی بھی تبدیلی سے کم پر راضی نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی میں
ان کے متعلق اپنے جو تازہ ترین تجزیے ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔